औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तारा लल्लज़ीना, क्या नहीं देखा आपने उन लोगों को यज़उमूना जो कि दावा करते हैं अन्नहुम के बेशक वो आमनु ईमान लाए हैं बिमा उस पर उनजिला जो नाजिल किया गया है इलैका आपकी तरफ वमा उनजिला और जो नाजिल किया गया था मिन कबली का आपसे पहले युरीदूना लेकिन वो चाहते हैं अयतहाकमु ये कि फ़ैसले ले जाएं अपने इलत तागूती शयातीन की तरफ। वक़्त और तहकीक उमिरू हुक्म दिया गया है उनको अय्यकफुरू बिही कि वो कुफ़र करें शयातीन का। वयुरीदु शैतानु और चाहता है शैतान अय्युज़िल्लहुम ये कि गुमराह कर दे उन्हें ज़लालम बईदा दूर की गुमराही में। यहाँ पर यहूदियों का जिक्र किया गया और मुनाफिकीन का जिक्र किया गया है जो कि कहते थे कि हम ईमान ले आए अल्लाह ताला की किताब पर और अल्लाह ताला पर और उसके रसूल पर, लेकिन वो जब फ़ैसले कराने की बारी आती थी अपने मामलात का तो वो फिर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आने के बजाय यहूदियों या कुरैश मक्का के जो सरदार थे उनके पास चले जाते थे ताकि अपने हक़ में फ़ैसला करा सकें, क्योंकि वो जानते थे कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसाफ़ पर बिल्कुल फ़ैसला करेंगे जो कि उनके ख़िलाफ़ जाएगा। इसलिए वो इस किस्म के बात करते थे हरकतें। वाइज़ा क़ीला लहुम और जब कहा जाता था उन मुनाफ़िकों को तालो तुम आओ इला उस तरफ मा अंज़लल्लाहु कि जो नाजिल किया अल्लाह ताला ने, व इलर रसूली और रसूल की तरफ आओ। राइतल मुनाफिकीना तो आप देखेंगे मुनाफिकीन को यसुद्दूना कि वो रुक जाते हैं अनका आपसे सुदूदन मुंह फेर कर। तो मुनाफिकीन जो थे वो फ़ौरन मुंह फेर कर रुक जाते थे। फ़कैफ़ा पस कैसे इसा पस जब पस फ़कैफ़ा इज़ा असाबतहुम पस जब भी इज़ा पहुँचती है उन्हें इज़ा असाबतहुम जब पहुँचती है उन्हें मुसीबतुन कोई मुसीबत बिमा कद्दमत ऐदीहिम बसबब उसके जो भेजा उन्होंने अपने हाथों से आगे। सुम्मा फिर जाऊ का वो आते हैं आपके पास यालिफूना कस्में खाते हुए बिल्लाही अल्लाह ताला की इन अरदना कि नहीं था हमारा इरादा इल्ला मगर एहसानन व तौफीका भलाई और मेल मिलाप का। जब उनको इस किस्म की जो उन्होंने अपने करतूत किए होते हैं, जो अपनी हरकतों की जो आगे उन्होंने अपने हाथों से करके हरकतें भेजी होती हैं, उन हरकतों के सबब जब अल्लाह ताला उन पर कोई मुश्किल भेजता है तो वो फिर कस्में खाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ जाते थे मुनाफिकीन और कहते थे कि हम जो अपने फ़ैसले मुख्तलिफ़ सरदारों के पास लेके गए हैं उससे हमारा मकसद ये नहीं था कि हम अपने हक़ में फ़ैसला कराएं, बल्कि हमारा तो मकसद था कि आपस में मेल मिलाप बढ़े और भलाई पैदा हो। हालांकि ये सब झूठे बहाने थे। उलाइका यही वो लोग हैं यालमुल्लाहु जानता है अल्लाह ताला माफ़ी कुलूबिहिम जो उनके दिलों में है। फ़आरिज़ अन्हुम पस आप उनसे एराज़ कीजिए। वाइज़हुम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको नसीहत कीजिए। वकुल लहुम और कहें उनसे वो बात फ़ी अनफुसिहिम जो उनके दिलों में कौलम बलीगा घर करने वाली हो। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने यहाँ पर भी हुक्म दिया है कि अल्लाह ताला इन मुनाफ़िकों के दिलों का हाल अच्छी तरह जानता है, इसलिए आप उनकी इन हरकतों से एराज़ कीजिए और उनको नसीहत करते रहें। यानी यहाँ पर भी दुश्मन से जो है अफ़ू दरगुज़र और नसीहत करने का हुक्म दिया गया है। वमा अरसलना और नहीं भेजा हमने मेरे रसूल किसी भी रसूल को इल्ला मगर ये कि लियुताअ की अतात की जाए उसकी बिइज़्निल्लाहि अल्लाह ताला के हुक्म से। वलौ और अगर अन्नहुम बेशक वो इस ज़लमु जब जुल्म कर बैठते हैं अनफुसहुम अपनी जानों पर जाऊ का तो वो आते हैं आपके पास। फ़स्तग़फ़िरुल्लाह पस इस्तग़फ़ार करते हैं अल्लाह ताला से। फ़स्तग़फ़र लहुमुर रसूला और इस्तग़फ़ार करता है उनके लिए उनका रसूल। लवजदुल्लाह तो पाते हैं वो अल्लाह ताला को तव्वाबन रहीमा तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला। यहाँ पर जब ये जुल्म मग़फ़िरत ये जब इस किस्म के झगड़े अपने झगड़ों का फ़ैसला दूसरों से सरदारों के पास ले जाते थे और बाद में जब ये मग़फ़िरत तलब करने के लिए करते थे कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़कर ये दूसरों के पास लेकर गए अपना फ़ैसला करवाने के लिए, तो फिर अल्लाह ताला ने कहा है कि ये इनकी तौबा जब तक कबूल नहीं होगी जब तक ये खुद आकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माफ़ी ना मांगें, अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार ना करें और फिर जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी तरफ से इस्तग़फ़ार इनके लिए बख्शिश की दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल करेगा। फ़ला व रब्बुका बस कसम है आपके रब की ला युमिनूना नहीं ये ईमान ला सकते, नहीं ये मोमिन हो सकते हत्ता यहाँ तक कि युहक्किमू का कि ये फ़ैसले कराएं आपसे फ़ीमा उस यानी ये मुनसिफ बनाएं आपको फ़ीमा उस बारे में शजरा बैनहुम जो इनके आपस की इख्तलाफात हैं। सुम्मा ला यजिदू फ़ी अनफुसिहिम फिर ना किसी ये ना पाएँ फ़ी अनफुसिहिम अपने दिलों में हरजन तंगी मिम्मा उस बारे में कज़ईता जो फ़ैसला करें आप वयुसल्लिमू और वो इसको तस्लीम कर लें तस्लीमा मुकम्मल तरीके के साथ फरमा बरदारी के साथ तस्लीम कर लें। यहाँ पर बताया गया है कि ये तब तक ये जो है मुनाफिक या जो भी मुसलमान ये उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते कि जब तक ये अपने
فیصلوں کا اپنے فیصلوں کا منصف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ بنا لیں، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی فیصلہ کریں تو یہ اس کو دل سے قبول کر لیں اور اس فیصلے کے بارے میں اپنے دل میں تنگی نہ برداشت کریں، مطلب کسی قسم کی تنگی محسوس نہ کریں۔ اور اس آیت کی شان نزول یہ بھی ہے کہ ایک یہودی اور مسلمان کا واقعہ عموماً بیان کیا جاتا ہے جو بارگاہ رسالت سے فیصلے کے باوجود حضرت یعنی ایک مسلمان اور یہودی کا فیصلہ تھا جس میں یہودی کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ دیا، تو وہ مسلمان جو تھا وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا فیصلہ کروانے، اور جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فیصلہ دے دیا ہے اس کے باوجود میرے پاس فیصلہ کروانے آیا ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا سر قلم کر دیا تھا۔ تو یہاں پر اس واقعے کا بھی حوالہ دیا جاتا ہے۔ وَلَوْ أَنَّا، اور اگر بے شک ہم کتبنا فرض کر دیتے علیہم ان پر ان اقتلوا یہ کہ قتل کرو انفسکم اپنی جانوں کو، او اخرجوا اور یہ کہ نکلو من دیارکم اپنے گھروں سے، ما فعلوہ تو نہیں عمل کرتے اس پر، الا قلیل منہم مگر تھوڑے سے لوگ ہی ان باتوں پر عمل کرتے۔ ولو اور اگر انہم بے شک وہ فعلوا ایسا کرتے ما یوعظون بہ جس کی ان کو نصیحت کی گئی تھی، لکانت خیرن تو ہوتا یہ بہتر لہم ان کے لیے، واشد تثبیتا اور ہوتا بہت زیادہ مضبوطی والا۔ یہاں پر انہی نافرمان قسم کے لوگوں کے رویے کی طرف اشارہ کر کے کہا جا رہا ہے کہ اگر ان کو حکم دیا جاتا کہ ایک دوسرے کو قتل کرو یا اپنے گھروں سے نکل جاؤ تو یہ اس قسم کی باتوں پر عمل نہ کرتے، لیکن صرف تھوڑے سے لوگ ہی اس پر عمل کرتے۔ اور یہاں پر ہے کہ اگر وہ ان حکموں پر چلیں جن کی ان کو نصیحت کی جاتی ہے تو یہ ان کے لیے بہتر اور ثابت قدمی کا باعث ہوتا۔ وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ اور تب ہم ان کو دیتے مِن لَدُنْکَ اپنے پاس سے اجرًا عظیما بہت بڑا اجر، وَلَہَدَيْنَاهُمْ اور ہم البتہ ہدایت دیتے ان کو صراطا مستقیما سیدھے راستے کی طرف۔ وَمَن یُطِعِ اللَّهَ اور جو کوئی اطاعت کرے گا اللہ کی، وَرَسُولَهُ اور رسول کی، فَأُولَٰئِکَ پس یہی لوگ مع الذین ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے انعم اللہ انعام کیا جن پر اللہ تعالیٰ نے علیہم جن پر، یعنی جو بھی اللہ تعالیٰ کی اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا تو بے شک وہ لوگ اللہ تعالیٰ کہ یہ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا تھا، مطلب من النبیین انبیاء کے ساتھ، والصدیقین اور سچے لوگوں کے ساتھ، والشہداء اور شہیدوں کے ساتھ، والصالحین اور نیکوکار لوگوں کے ساتھ، وحسن اور کتنا ہی اچھے ہیں اولئک رفیقا ان لوگوں کی جو رفاقت ہوگی، یعنی ان لوگوں کا ساتھ جو ہوگا وہ بہت ہی اچھا ہوگا۔ اور یہ اس میں ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آدمی انہی کے ساتھ ہوگا جن سے اس کو محبت ہوگی۔ تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ صحابہ کو جتنی خوشی اس فرمان رسول کو سن کر ہوئی اتنی کبھی نہیں ہوئی، کیونکہ وہ جنت میں بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت پسند کرتے تھے۔ اس کی شان نزول کی روایت میں بتایا جاتا ہے کہ بعض صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا اور ہمیں اس سے کم مقام ہی ملے گا، اور یوں ہم آپ کی اس صحبت اور رفاقت اور دیدار سے محروم رہیں گے جنت میں جو ہمیں دنیا میں حاصل ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر کے ان کو تسلی کا سامان مہیا کیا۔ اور پس تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کثرت سے نفلی نماز پڑھنے کی تاکید کی، اور پس تم کثرت و سجود کے ساتھ میری مدد کرو۔ یہاں پر یعنی یہ بتایا گیا ہے کہ جو لوگ جن کو پسند کرتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس شخص کو انہی لوگوں کے ساتھ اٹھائے گا اور مطلب ان کو مقام دے گا۔ ذالک الفضل یہ فضل ہے من اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وکفیٰ باللہ علیما اور کافی ہے اللہ تعالیٰ جاننے والا۔ یہاں پر یہ مکمل ہو گئی ہے، رکوع مکمل ہوا ہے، پھر انشاءاللہ جو ہے آگے پڑھیں گے ہم انشاءاللہ۔